गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा आज हम लोग गज़ल को पढ़ने वाले हैं। इसमें आपकी बहुत सारी गज़लें हैं, जिसमें आज हमारे जो सिलेबस में है सेकंड टर्म में, वो आपके जानिसार अख्तर की गज़ल है। जब लगे ज़ख्म तो कातिल को दुआ दी जाए, है यही रस्म तो ये रस्म उठा दी जाए। ठीक है, तो इस गज़ल को हम लोग पढ़ेंगे। तो क्योंकि हम लोग इसे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, सेकंड टर्म का जो आपका बोर्ड का एग्ज़ाम है उसके लिहाज से इसे हम लोग पढ़ेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसमें आपका पहले शायर के बारे में जान लेंगे, उसके बाद गज़ल को अच्छे से डिस्कस कर लेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर जो इसके दिए गए हैं उसे पढ़ के वीडियो को फिनिश करेंगे। ठीक है, कोशिश करेंगे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो ताकि आप लोग आसानी से इसे कर सकें। तो चलिए जानिसार अख्तर के बारे में पढ़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है जानिसार अख्तर। तो देखिए 1914 में पैदा हुए और 76 में उनकी वफ़ात हो गई। ठीक है, तो चलिए पढ़ लेते हैं। यहाँ लिखा है सैयद जानिसार हुसैन रिजवी नाम, अख्तर तखल्लुस था। आपको पता है कि जो शायर होते हैं वो अपना तखल्लुस इख्तियार करते हैं, है ना। कभी कदार वो अपने नाम के ही किसी हिस्से को तखल्लुस बना लेते हैं और कभी कदार वो अलग से लेते हैं। ठीक है, तो इन्होंने अपना तखल्लुस अलग से रखा। आबाई वतन कहाँ था? कस्बा खैराबाद, उत्तर प्रदेश था। ठीक है, यानी इनका जो नेटिव प्लेस था वो उत्तर प्रदेश था, लेकिन जानिसार अख्तर ग्वालियर में पैदा हुए। उनके वालिद मुस्तर खैराबादी मशहूर शायर थे। ठीक है, यानी उनके जो वालिद साहब थे वो भी शायर थे और वो मशहूर शायर थे। ठीक है, उन्होंने 10वीं जमात तक जो तालीम थी वो ग्वालियर के विक्टोरिया कॉलेजिएट हाई स्कूल में हासिल की। ठीक है, अलीगढ़ से बीए और एमए का इम्तिहान पास किया, यानी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से उन्होंने बीए और एमए किया। उसके बाद क्या हुआ, लिखते हैं उसके बाद वो विक्टोरिया कॉलेज ग्वालियर में उर्दू के लेक्चरर हो गए। ठीक है, तक़सीम मुल्क से कुछ पहले भोपाल चले गए। वहाँ हमदिया कॉलेज में बहैसियत सदर शोबा उर्दू उनका तकर्रुर हो गया, यानी कि मुकर्रर कर लिए गए। ठीक है, उनका चुनाव हो गया और वो शोबा उर्दू के सदर हो गए। आगे बोलते हैं कुछ दिनों बाद भोपाल से मुंबई चले गए, वहाँ उनका इंतकाल हुआ। ठीक है, यानी कि पैदा कहाँ हुए? ग्वालियर में, और वफ़ात कहाँ पाई? मुंबई में। ठीक है, आगे बोलते हैं जानिसार अख्तर ने नज़्में, गज़लें और रुबाई कही हैं। अब नज़्म किसे कहते हैं, गज़ल किसे कहते हैं, रुबाई, मरसिया, मसनवी, ये सब क्या होती हैं, इसकी मैंने एक अलग से वीडियो बना दी है, प्ले लिस्ट भी बना दी है, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं, इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं। लिखते हैं वतनी, कौमी और सियासी नज़्मों में उनके जज्बात और लहजे की लताफत का एहसास होता है। ठीक है, अब उन्होंने जो नज़में कही हैं वो वतनी यानी हुब्बुल वतनी पर है, कौम पर है और सियासी हैं, तीनों तरह की उन्होंने नज़में कही है। ठीक है, अब यहाँ लिखा है सुलासल, सुलासल यानी कि सिलसिले से बना है ये। ठीक है, उसकी जमा है ये। ठीक है, फिर लिखा है तारे गिरेबा, नजरे बुता, उसके बाद लिखा है जावदा, फिर घर आंगन, खाके दिल। ठीक है, फिर लिखा है पिछले पहर, उनके शेरी मजमूए हैं। तो अभी मैंने आपसे कहा था क्वेश्चन इस तरह से पूछ लिया जाता है कि जानिसार अख्तर के कोई शेरी मजमूओं के नाम लिखे, कोई 2 शेरी मजमूओं के नाम बताएं। ठीक है, तो आपको याद होना चाहिए, बहुत आसान है। आप घर आंगन, खाके दिल, पिछले पैर या नजरे बुता, ये 2-4 बहुत इजी है, इन्हें आसानी से आप लोग याद कर सकते हैं, है ना। तो इन्हें आप याद कर लीजिए। उन्होंने कई फिल्मों के गीत भी लिखे। ठीक है, यानी कि उन्होंने नज़्म, गज़ल, रुबाई, इसके अलावा फिल्मी गीत भी यानी फिल्मी गाने भी लिखे। ठीक है, उनकी अदबी खिदमत के एतराफ़ में उन्हें अब यानी उनकी अदबी खिदमत काफ़ी अच्छी थी। ठीक है, इसीलिए उन्हें क्या करा गया, उन्हें सोवियत लीडर नेहरू एजाज़ पेश किया गया, यानी उन्हें इनाम से नवाजा गया। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग क्या काम करते हैं, यहाँ देखिए ये गज़ल के आपके अशार हैं, तो हम इन्हें यहाँ से नहीं पढ़ेंगे बल्कि तशरीह के साथ पढ़ेंगे, ताकि आप हाथ के हाथ तशरीह भी लिख सकें। जैसे मैं यहाँ पढ़ के आपको समझा दूँ फिर आपको तशरीह दिखाऊँ तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए हम लोग डायरेक्ट तशरीह के हिस्से से ही देख लेते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आए। चलिए तो पढ़ते हैं। तो देखिए ये आपकी क्योंकि गज़ल के अशार हैं, तो बेटा आपको पता है गज़ल में हर शेर अपने आप में मुकम्मल इकाई होता है।
ہے نا, تو ہمیں ہر شعر کی الگ الگ تشریح کرنی ہوتی ہے. تو دیکھیے یہاں پہلے آپ کو سیاق و سباق دے دیا گیا ہے کہ ذیل کے اشعار درسی کتاب گلستان ادب میں شامل جانثار اختر کی غزل سے لیے گئے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو تشریح کرنے کے لیے آتا ہے تو آپ کو پہلے سیاق و سباق لکھنا ہوگا. اچھا, اب کس کی غزل ہے اسے یاد کرنے کا سب سے اچھا طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے ردیف کو یاد کر لیجئے کہ اب یہاں پہ جائے دی جائے, یہ جو ردیف ہے یہ آپ کی جانثار اختر کی غزل کا ہے. اگر آپ کو تشریح کرنے کے لیے کچھ اشعار دیے جائیں, اس میں اگر اس طرح سے دی جائے لکھا ہو تو آپ فوراً پکڑ لیجئے گا کہ یہ نظم یہ جو غزل ہے کس کی ہے, یہ جانثار اختر کے اشعار ہیں. ٹھیک ہے, ان کی غزل کے اشعار ہیں. تو اب اگر آپ کو تشریح کرنے کے لیے آئے تو آپ آسانی سے پہچان سکتے ہیں کہ جانثار اختر کی کون سی غزل ہے. ٹھیک, چلیے تو اب ہم اس کا پہلا شعر پڑھتے ہیں. تو پہلا شعر ہے, جب لگے زخم تو قاتل کو دعا دی جائے, ہے یہی رسم تو یہ رسم اٹھا دی جائے. تو اب اس کا کیا تشریح ہوتی ہے, تو دیکھیے لکھتے ہیں, اس شعر میں محبوب کو قاتل کہا گیا ہے کیونکہ وہ اپنے عاشقوں پر ظلم و ستم کرتا ہے, اور سچا عاشق محبوب کی اس ادا پر خوش ہو کر اس کے لیے دعا کرتے ہیں, ہے نا. یعنی کہ کیا ہوتا ہے کہ جو سچا عاشق ہے وہ کیا کرے گا, وہ دعا کرے گا کہ اللہ میرا محبوب سلامت رہے, اس طرح سے میرے اوپر ظلم کرتا رہے, ہے نا, اس کے ظلم میں بھی پیار ہے, اس طرح سے یہ ساری چیزیں ہوا کرتی تھی پہلے. لیکن اب حالت بدل گئی ہے, اب حالات جو ہیں وہ بدل چکے ہیں, نہ وہ عاشق رہے ہیں نہ محبوب. ٹھیک ہے, اس لیے شاعر کہتا ہے کہ آج کے زمانے کا تقاضا یہ ہے کہ ایسی تمام رسموں کو ختم کر دیا جائے. یعنی اب کوئی بھی کسی کے اتنے ناز نخرے اٹھانے والا نہیں ہے, ہے نا. سب اپنی اپنی زندگی میں مصروف ہے, سب کو اپنی اپنی مصروفیات ہیں, اور کوئی بھی کسی کے نخرے نہیں دیکھتا. تو وہی کہتے ہیں کہ اگر یہ رسم ہے تو اس رسم کو ختم کر دینا چاہیے. اب اگلا شعر کیا ہے, کہتے ہیں, دل کا وہ حال ہوا ہے غم دورہ کے تلے, جیسے ایک لاش چٹانوں میں دبا دی جائے. اب اس کی تشریح کیا ہے, جانثار اختر کہتے ہیں, غم دورہ کے باعث دل کا وہ حال ہوا ہے کہ اب اس میں کوئی تڑپ کوئی جان باقی نہیں رہی. یعنی ہمارے دل کے اوپر اتنے غم آ چکے ہیں, اتنے زیادہ غم آ چکے ہیں کہ ہمارے دل میں کسی طرح کی کوئی تڑپ کوئی جان باقی ہی نہیں ہے, ہے نا. وہ اس لاش کے مانند ہے, مانند مانے جیسا, اس لاش جیسا ہو گیا ہے جسے چٹانوں میں دبا دیا گیا ہو. ٹھیک ہے, جو چٹانوں میں دبا دیا جاتا ہے وہ ایک ہی بار میں ختم ہو جاتا ہے. تو وہی کہتے ہیں کہ وہ اس لاش جیسا ہو گیا ہے جسے چٹانوں میں دبا دیا گیا ہو. اس شعر میں غم زدہ دل کو لاش سے تشبیہ دی گئی ہے, یعنی اب دل کسی کام کا نہیں رہا. کلیئر ہے بات, چلیے آگے چلتے ہیں. دیکھیے اگر آپ کو تشریح کرنے کے لیے اشعار آتے ہیں تو آپ لوگ اچھے سے کریے گا. دیکھیے ایک بار شعر کو پڑھیے, ایک بار تشریح پڑھیے, پھر شعر کو پڑھیے تو معنی بالکل کلیئر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, ہم نے انسانوں کے دکھ درد کا حال ڈھونڈ لیا. کیا کہتے ہیں, ہم نے انسانوں کے دکھ درد کا حال ڈھونڈ لیا, کیا برا ہے جو یہ افواہ اڑا دی جائے. ٹھیک ہے, اب تشریح اس کی کیا ہے کہ اس شعر میں شاعر نے سیاسی اور سماجی ٹھیکیداروں پر طنز کیا ہے. یعنی کہ جو ہمارے سیاسی اور سماجی ٹھیکیدار ہیں, اب آپ لوگ بڑے ہیں, آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ کدھر اشارہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ان پہ طنز کیا گیا, یعنی ان کو تانا دیا گیا ہے جو عوام کی بھلائی کے نعرے تو لگاتے ہیں مگر کچھ کر کے نہیں دکھاتے. ٹھیک, نعرے ضرور لگائیں گے کہ ہاں ہم آ جائیں گے, ہم یہ کریں گے, ہم آ جائیں گے, ہم وہ کریں گے, لیکن کرتے کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ان کے اوپر طنز کسا گیا ہے, ان کو تانا دیا گیا ہے. اسی لیے بہتر یہ ہے کہ دوسری افواہوں کے ساتھ یہ افواہ بھی اڑا دی جائے کہ ہم نے عوام کے دکھ درد کا حل جو ہے وہ ڈھونڈ لیا ہے. ٹھیک ہے, حل مالے سولوشن. کم از کم یہ سن کر غمزدہ اور دکھی انسان کچھ دیر کے لیے بہل تو جائیں گے.
تو دیکھیے یہ ایک سامنے کی بات ہے کہ انسان کو اگر تھوڑی دیر تسلی دی جائے وہ بہل جاتا ہے، لیکن اگر وہ اسی کے اوپر پوری طرح سے ڈیپینڈ ہو جائے تو کیا ہوتا ہے، وہ تکلیف اور زیادہ بڑھ جاتی ہے نا۔ لیکن کیونکہ یہ شعر کے حوالے سے بات ہوئی ہے تو یہاں پہ سمپل سا بس یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح سے سماجی ٹھیکیدار بیکار کی افواہیں اڑاتے ہیں، اس طرح سے ہم ایک اچھی افواہ اڑا سکتے ہیں کہ ہم نے لوگوں کے دکھ درد کا جو حل ہے اسے ڈھونڈ لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ آپ کو اگلا شعر دیا گیا ہے، ہم کو گزرے ہوئی صدیاں تو نہ پہچانیں گی، یعنی کہ جو صدیاں گزر گئی ہیں وہ ہمیں نہیں جانیں گی، بے شک کیونکہ ان کے سامنے تو ہم تھے ہی نہیں۔ آنے والے کسی لمحے کو صدا دی جائے، یعنی اب ہم کچھ ایسا کریں کہ آنے والی صدیاں تو ہمیں کم سے کم جانیں۔ تو دیکھیے جانثار اختر سے پہلے جو لوگ گزرے، غالب، میر، وہ جانثار اختر کو نہیں جانیں گے، ہے نا، لیکن اب ہم لوگ تو جانتے ہیں نا جانثار اختر کون ہے۔ تو وہی کہتے ہیں اس شعر میں شاعر نے کہا ہے کہ ہم سے پہلے جو صدیاں گزر گئی ہیں ان سے ہمارا کیا تعلق، وہ ہمیں کیسے پہچانیں گی کہ ہم کون ہیں، ہم نے کیا کیا ہے۔ بہتر تو یہ ہے کہ آنے والے کسی لمحے کو صدا دی جائے، یعنی وہ ایسا لمحہ ہو جائے جو ہماری شناخت بن جائے، یعنی ہماری پہچان بن جائے، اور ہم اس سے پہچانے جائیں کہ ہم نے بھی اس دنیا میں آ کر کیا کچھ کیا اور کیسے زندگی بسر کی۔ دیکھیے ابھی ہم نے اس ویڈیو کے شروع میں ہم نے پڑھا نا جانثار اختر کے بارے میں کہ وہ کون تھے، کیسے انہوں نے زندگی بسر کری، کہاں انہوں نے جاب کری، کہاں انہوں نے بچوں کو پڑھایا، ہے نا۔ تو وہی بات یہاں وہ کہتے ہیں۔ اب دیکھیے اس میں کہتے ہیں کیا ہے کہ انہیں گل رنگ دریچوں سے سحر جھانکے گی، کیوں نہ کھلتے ہوئے زخموں کو دعا دی جائے، ٹھیک ہے۔ اب اس کی تشریح کیا کہتے ہیں، اس شعر میں جانثار اختر نے کھلتے ہوئے زخموں کو گل رنگ دریچے کہا ہے۔ وہ زخم جو رستے رہتے ہیں ان کا منہ کھلا ہوا ہوتا ہے اور خون بہنے کے باعث رنگ سرخ ہوتا ہے۔ آئی بات سمجھ میں، کیونکہ وہ کھلے ہیں، اس میں سے رس رہا ہے، خون نکلے جا رہا ہے، اس لیے وہ سرخ ہے۔ اسی رنگ کے باعث شاعر نے انہیں گل رنگ، ٹھیک ہے، گل مانے ویسے گل پھول کو کہا جاتا ہے، لیکن گل سرخ رنگ کے پھول کو بھی کہا جاتا ہے، گل رنگ یعنی لال رنگ کا، ہے نا، اور زخموں کے منہ کھلے کو دریچے سے تعبیر کیا ہے، یعنی اس سے ملایا ہے۔ اب لکھتے ہیں شاعر خود کو تسلی دیتا ہے کہ آج یہ زخم ہے، کل بھر جائیں گے، تکلیف ختم ہو جائے گی اور زندگی میں جو تاریکی ہے وہ سحر میں بدل جائے گی، یعنی ایسی صبح جس میں خوشیاں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ یعنی آج غم ہے، آج تکلیف ہے، لیکن آپ محنت کرو، ہمت مت ہارو، تو کل آپ کا بہت اچھا دن ہوگا، ہے نا، ساری پرابلمز جو بھی ہیں، ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو دیکھیے یہ اس غزل کا آخری شعر ہے۔ اس میں پوچھتے ہیں، ہم سے پوچھو کہ غزل کیا ہے، غزل کا فن کیا ہے، فن کیا، چند لفظوں میں کوئی آگ چھپا دی جائے، ہے نا، یعنی غزل کسے کہتے ہیں کہ کچھ لفظوں میں پوری آگ ہم چھپا سکتے ہیں۔ کیوں، آپ کو پتہ ہے غزل کے 2 مصروں میں ہی ایک پوری بات کو بیان کر دیا جاتا ہے۔ اس شعر میں جانثار اختر نے غزل کی تعریف بیان کی ہے کہ غزل کا فن چند لفظوں میں آگ چھپانے کے مترادف ہے، یعنی اس کے جیسا ہے۔ غزل ایسی ہونی چاہیے جسے پڑھ کر یا سن کر آدمی تڑپ کر رہ جائے، ہے نا، اس کے دل سے بے دھڑک نکلے، واہ کیا بات ہے، ٹھیک ہے، ایسا معلوم ہو کہ کسی نے آگ لگا دی ہے، تبھی غزل ہوتی ہے۔ جانثار اختر نے غزل ہی کے ایک مصرے میں غزل اور اس کے فن کی جس طرح تعریف کی ہے، یہ ان کی برسوں کی ریاضت کا نتیجہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب کیا مطلب ہے کہ اس شعر میں انہوں نے غزل کی تعریف بیان کی ہے اور بتایا ہے کہ غزل کے اصل معنی کیا ہے، کہ ایک ایسی چیز جس میں ہم چند لفظوں میں ہی آگ بٹھا دیں،
ठीक, तो ये होती है आपके गज़ल की तशरीह। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। कोई कन्फ्यूजन है, कोई क्वेरी है तो आप अपने टीचर से पूछ सकते हैं, मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो अभी यहाँ पे मुश्किल सवाल जवाब आते हैं, इनको पढ़ लेते हैं। गज़ल के पहले शेर में शायर क्या कहना चाहता है? तो आपको पता है कि शायर कहना चाहता है कि अब तक उर्दू शायरी में कातिल को दुआएं दी जाती थी, है ना, अब उस रस्म को ख़त्म कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि ना तो अब वैसे आशिक हैं और ना वैसे माशूक। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपको बोलते हैं, ज़ख्म, कातिल, लाश, गम की मुनासबत को क्या कहेंगे? तो देखिए ये सब एक दूसरे की मुनासबत से आए हैं, है ना। कातिल क्या करेगा? कत्ल करेगा, है ना, ज़ख्म देगा, फिर क्या होगा? गम मिलेगा, उससे लाश बन जाएगा इंसान जब मर जाएगा। तो ये सारे लफ्ज़ जो हैं एक दूसरे की मुनासबत से आए हैं, है ना। तो कहते हैं शेर में किसी एक लफ्ज़ की मुनासबत से दूसरे अल्फाज को लाना सनत मिरातुन नज़ीर कहलाता है। इसके अलावा इसे मुनासबत लफ्ज़ी भी कहते हैं। तो देखिए बेटा, आपके जो सिलेबस है उसमें सनतें भी शामिल हैं, ठीक है। सनतों के लिए मैंने एक प्लेलिस्ट पूरी आपकी बना दी है, उर्दू कवायद और इंशा करके, है ना। आप उस प्लेलिस्ट को जाके देखें, वहाँ पे आपको सनत, इल्म बयान, इल्म बदी सब मिल जाएगा, ठीक है। तशबीह किसे कहते हैं, इस्तिआरा किसे कहते हैं, सारी चीज़ें वहाँ मौजूद है, मिसाल के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ। तो आप लोग उसे देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी उस प्लेलिस्ट का, तो आप प्लेलिस्ट पे जाके एक बार विज़िट ज़रूर करें। चलिए, तीसरा क्वेश्चन यहाँ आपको लिखा है, गुलरंग दरीचों से क्या मुराद है? तो अभी आपने पढ़ा गुलरंग किसे कहते हैं? लाल रंग के फूल को, है ना। तो लिखा है दरीचों से मुराद है कि रिश्ते हुए ज़ख्म जो सुर्ख या गुलाबी होते हैं, जिनसे खून क्या है? टपकता रहता है। क्योंकि ज़ख्मों का मुंह खुला हुआ होता है, इसलिए उसे दरीचे यानी खिड़की के उसमें बोला गया है ना। खिड़की के दरवाजे भी खुले होते हैं, इसलिए उसको उससे मुकाबला किया गया, उससे कंपेयर किया गया है, ठीक है। इसलिए ज़ख्मों के रंग और उनका मुंह खुले होने के बाइस उसे गुलरंग दरीचे कहा गया है, ठीक है। तो अब आप लोग इसे पढ़ लेंगे, ये वीडियो और ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। कोई कन्फ्यूजन है, कोई क्वेरी है तो आप लोग मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। अगर आप ये PDF चाहते हैं तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको ये सारी PDFs भी मिल जाएंगी, आंसर वाली भी, ठीक है। और वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आप लोगों का कल नहीं 15 तारीख को है ना, 15 तारीख को प्री बोर्ड भी है और उसके बाद फिर आपके बोर्ड की भी डेट शीट आ गई है। तो आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर चैनल सब्सक्राइब है बहुत अच्छी बात है, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सारी वीडियोस मिल जाए। चलिए, तो आज की वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।